ईरान में तबाह होने वाले अमरीकी तैयारे के दूसरे पायलट को भी रेस्क्यू कर लिया गया। ट्रंप ने ऑपरेशन को खतरनाक तरीन करार दे दिया। ईरान की फजाओं पर मुकम्मल गलबे का दावा। कहा बहादुर सिपाहियों ने पुरखतर पहाड़ों में कार्रवाई की। हवाबाजों को दुश्मन के इलाके से बचाने का ये अस्करी तारीख में पहला मौका है। हमारे कर्नल अब महफूज और खैरियत से हैं, जल्द सेहतयाब हो जाएंगे। अमरीकी सदर की ईरान को फिर धमकी। कहा सिर्फ 48 घंटे बाकी हैं, तेहरान मुआहिदा करे और आबनाए हुर्मस खोल दे, वरना संगीन नताइज के लिए तैयार रहे। 10 दिन की मोहलत खत्म हो रही है, डील ना की तो जहन्नुम में धकेल देंगे। रेस्क्यू ऑपरेशन में शरीक एक और अमरीकी तैयारा और 2 हेलीकॉप्टर तबाह। पासारा इनकलाब का दावा। हुक्काम के मुताबिक तैयारा रीफ्यूलिंग के लिए आया था। ईरान ने ट्रंप का अल्टीमेटम मुस्तरद कर दिया। वाज़ेह किया कशीदगी बढ़ी तो पूरा खिता जहन्नुम बन जाएगा। शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमलों का जवाब बगैर किसी हद के दिया जाएगा। बिजली, तेल, गैस और मवासलात के मराकज़ को निशाना बनाएंगे। जौहरी तनसीबात पर हमलों से ताबकारी के फैलाव का खतरा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी तवानाई एजेंसी के सरबराहान को खत लिखा। वो शहर जौहरी प्लांट को बार बार निशाना बनाना इंतहाई तशवीशनाक है। अमरीका और इसराइल खित्ते को तबाह करने के दर पे। ईरानी शहर बुशहर में एटमी बिजली घर के करीब बमबारी। सिक्योरिटी एहलकार जाम भाग। 190 अफराद का इनखला। तेहरान, कुम और कराच में बमबारी से मुतादिद इमारतों और गाड़ियों को नुकसान। सूबे खुज़िस्तान में बंदर इमाम पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स पर हमला। 5 शहरी शहीद, 170 जख्मी। ईरान का दुश्मन को भरपूर जवाब। इसराइल पर मिसाइल की बारिश। तल अबीब समेत कई शहरों में धमाके। कुवैत में अहम तनसीबात निशाना। शुवाइख ऑयल सेक्टर पर हमले के बाद आग भड़क उठी। यमनी हौसियों ने भी सेहूनी रियासत पर मिसाइल दाग दिए। इसराइली शहरी जंग के खिलाफ सड़कों पर आ गए। तल अबीब में मुजाहिरे के दौरान पुलिस और शुरका की झड़पें। नायब वज़ीर आज़म और ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का राब्ता। खित्ते की सूरत हाल और 2 तरफ़ा उमूर पर तबादला ख्याल। इसहाक डार का कशीदगी में कमी की तमाम कोशिशों की हिमायत का यादा। मसाइल के हल के लिए मुज़ाकरात और सिफारतकारी की अहमियत पर जोर। दोनों रहनुमाओं का मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र करीबी राब्ता बरकरार रखने पर इत्तफ़ाक़। ईरान का इस्लामाबाद की सालसी की कोशिशों पर मुकम्मल एतमाद का इजहार। बातचीत के लिए पाकिस्तान जाने से कभी इनकार नहीं किया। अब्बास अराग़ची का मुज़ाकरात के खिलाफ प्रोपेगेंडा करने वालों को करारा जवाब। अमरीकी मीडिया की रिपोर्ट्स मुस्तरद। कहा हमारा मौक़िफ़ गलत अंदाज में पेश किया जा रहा है। ईरान जंग के जामे और दायमी खात्मे की शराइत पर बातचीत चाहता है। पाकिस्तान खित्ते में अमन के लिए अहम किरदार अदा कर रहा है। साथ देने पर दोस्त मुल्क के शुक्रगुजार हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने पैगाम के आखिर में पाकिस्तान जिंदाबाद भी लिखा। मशरक़ वुस्ता में जंग के खात्मे के लिए पाकिस्तान की कोशिशों की पज़ीराई। भारतीय जरीदे फर्स्ट पोस्ट का बतौर सालिस किरदार पर खिराज तहसीन। आबनाए हुर्मुज़ से पाकिस्तानी जहाज़ों को गुजरने की इजाज़त, एतमाद का इजहार करार। मिस्र, तुर्की और सऊदी अरब की जानिब से भी तारीफ। वज़ीर ख़ारजा इजलास में अहम सिफारती कामयाबी पर ईरान भी मुतमईन। जंग के दौरान इंसानियत की आला मिसाल। ईरान ने आबनाए हुर्मस से सामान की तरसील की इजाज़त दे दी। ईरानी मीडिया के मुताबिक बुनियादी ज़रूरियात की अशिया ले जाने वाले जहाज़ों को इजाज़तनामे जारी। ईरानी बंदरगाहों और बुहिरा ओमान में मौजूद कंटेनर्स को आमदोरफ्त की इजाज़त होगी। पाक चीन 5 नुकाती रोड मैप में आबनाए हुर्मस को खोलने की बात शामिल थी। अमरीकी महकमे ख़ारजा का दावा झूठ पर मबनी। अमरीका में ज़ेरे हिरासत अफराद का कासिम सुलेमानी से कोई ताल्लुक नहीं। बेटी ज़ैनब सुलेमानी की तरदीद। कहा अमरीका आज भी कासिम सुलेमानी के नाम से खौफज़दा है। मार्को रूबियो ने दावा किया था कि कासिम सुलेमानी की भांजी और नवासी को ग्रीन कार्ड मनसूखी के बाद हिरासत में लिया गया। वज़ीर आज़म का मुतवस्सत तबके को रिलीफ की फराहमी का मिशन। सूबों ने सब्सिडी में माली मुआवनत के लिए विफाक का मुतालबा मान लिया। मुश्तरका फाइनेंशियल पोल कायम। विफाक 129 अरब के अलावा भी रकम देगा। सूबे 40 से 50 अरब का हिस्सा डालेंगे। ट्रांसपोर्ट शोबे को सब्सिडी देने के फार्मूले पर इत्तेफाक। रकूम की फराहमी यकीनी बनाने के लिए खुसूसी टास्क वजारत IT, स्टेट बैंक के मुस्तरद।
پیپلز پارٹی وفاق کے منی بجٹ کی مشروط حمایت کے لیے تیار. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے غریبوں کی مالی مدد کی جائے تو بھرپور مدد کریں گے. ہم نے ہمیشہ ملک کو اکٹھا کرنے کی سیاست کی. بلاول بھٹو کا تقریب سے خطاب. کہا جنگ کے معاشی اثرات کی وجہ سے عوام پر بوجھ پڑا. وفاقی حکومت اور صوبوں نے مل کر مسائل کے حل کے لیے کام کیا. سندھ حکومت عوام کو ریلیف فراہم کر رہی ہے. بلوچستان میں کل سے دکانیں رات 8 بجے بند ہوں گی. شادی ہالز اور ہوٹلز 10 بجے تک کھلے رہیں گے. وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی کا اعلان. کہا گرین اور پنک بسوں میں سفر فری ہوگا. تمام کسانوں کو سبسڈی دیں گے. 12.5 ایکڑ تک رقبے والوں کو ریلیف ملے گا. بلوچستان کابینہ کا 2 ماہ کی تنخواہیں نہ لینے کا فیصلہ. اسلام آباد مری ایکسپریس وے کی اپ گریڈیشن مکمل. مزید سہولتوں کی فراہمی کا فیصلہ. وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کا دورہ. ریسٹ ایریاز اور مساجد کا معائنہ کیا. خواتین کے لیے نماز کی ادائیگی کا علیحدہ انتظام خوش آئند قرار. مری لوڈ ٹوپا پر ٹریفک کا بہاؤ معمول پر لانے کے لیے اقدامات اور مزید ریسٹ ایریاز بنانے کی ہدایت. کہا مری ایکسپریس وے کو پہلے سے خوبصورت اور آرام دہ بنا دیا. مختلف مقامات پر شہریوں کا وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان سے اظہار تشکر. تصاویر بھی بنوائیں. پاکستان کی لبنان میں یو این امن فوج پر حملے کی شدید مذمت. واقعے کی فوری، شفاف اور غیر جانبدارانہ تحقیقات کا مطالبہ. واضح کیا کہ امن فوج پر حملے ناقابل قبول ہیں. انڈونیشیا کی حکومت اور عوام کے ساتھ یکجہتی کا اظہار. مشرق وسطی میں جنگ. اسرائیل کی حمایت نے بھارتی کسانوں کو ڈبو دیا. برطانوی میڈیا نے مودی سرکار کی منافقت بے نقاب کر دی. بھارت میں کاشتکاروں کو تیل اور کھاد کی شدید قلت کا سامنا. کسان خوف و ہراس کا شکار ہیں. دی گارڈین کی رپورٹ. ماہرین کے مطابق بھارت میں گیس اور پیٹرول کے بعد کھاد کا بحران بی جے پی حکومت کے معاشی ترقی کے کھوکھلے دعووں کا ثبوت ہے. شریعت کے نام پر سخت گیر اور آمرانہ نظام. افغان طالبان رجیم نے اپنے ہی شہریوں پر زندگی تنگ کر دی. افغانستان میں ادارہ جاتی نظام عملاً غیر فعال. اقتدار ہیبت اللہ اخونزادہ اور قریبی ساتھیوں تک محدود. شری لنکا گارڈین نے دنیا کو سچ بتا دیا. لکھا خواتین کو تعلیم، روزگار اور عوامی زندگی سے خارج کر دیا گیا. میڈیا، تعلیمی اداروں اور سول سوسائٹی پر پابندیاں عائد. طالبان رجیم کا طرز حکومت اسلامی اصولوں سے متصادم ہے. امدادی نظام میں مداخلت اور وسائل کا غلط استعمال معاشی بدحالی کو مزید بڑھا رہا ہے. پاکستان سمیت دنیا بھر میں مسیحی برادری ایسٹر کا تہوار منا رہی ہیں. گرجا گھروں میں خصوصی عبادات کا اہتمام. صدر مملکت، وزیر اعظم اور وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کی مبارکباد. مسیحی برادری کے حقوق کی جنگ لڑتے رہیں گے. عطا اللہ تارڑ کا تقریب سے خطاب. جنگوں اور تنازعات نے انسانوں کے درمیان اعتماد اور رشتوں کو شدید نقصان پہنچایا. خوف اور بد اعتمادی نے قوموں اور انسانوں کو ایک دوسرے سے دور کر دیا. عالمی برادری امن کے لیے عملی اقدامات کرے. مسیحیوں کے روحانی پیشوا پوپ لیو کا ایسٹر پر ویٹیکن میں خطاب. مون مشن. خلا بازوں نے آدھے سے زیادہ سفر طے کر لیا. ناسا حکام کے مطابق سب کچھ ٹھیک رہا تو خلا باز پیر کو چاند کے گرد چکر لگائیں گے. اگلے 50 برس میں مستقل بیس کے قیام پر بھی کام جاری رہے گا. خیبر پختونخوا میں موسلا دھار بارشوں کے اثرات. خیبر میں مکان کی چھت گرنے سے 2 خواتین جاں بحق. سوابی میں ملبے تلے دب کر بچہ دم توڑ گیا. بلوچستان اور سندھ میں آج سے 7 اپریل تک بادل برسنے کی پیش گوئی. پی ڈی ایم اے نے الرٹ جاری کر دیا. یوب، قلعہ سیف اللہ، کوہلو اور بارکھان میں بارشیں متوقع. نشیبی علاقوں میں اربن فلڈنگ کا خدشہ. راولپنڈی کو پی ایس ایل 11 میں مسلسل تیسری شکست. اسلام آباد یونائیٹڈ 7 وکٹوں سے کامیاب. شاداب 11 نے 157 رنز کا ہدف ہنستے کھیلتے 34 گیندیں قبل حاصل کر لیا. سمیر منہاس کی ایک اور دھواں دھار 50 میچ کے ہیرو قرار پائے. ایونٹ میں آج ملتان سلطانز اور کوئٹہ گلیڈیٹرز کا مقابلہ ہوگا. کراچی کے ساحل پر پشاور زلمی کا یادگار ٹیم ڈنر. ملکی اور غیر ملکی سٹارز نے چٹپٹی اور لذیذ کھانوں پر ہاتھ صاف کیا. سمندری ہوا کے سنگ کھلاڑیوں کی محفل. خوشگوار موسم میں کہکہوں کی گونج. گپ شپ سے شام مزید سہانی ہو گئی.
एफए कप में आर्लिंग हालैंड की हैट्रिक। मैनचेस्टर सिटी ने लिवरपूल को हराकर सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। चेल्सी ने पोर्चवेल को 7-0 से धूल चटा दी। साउथहैम्पटन ने आर्सेनल को 2-1 से हराकर सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई किया। चार्ल्सटन ओपन टेनिस में बड़ा अपसेट। सेमीफाइनल में यूक्रेन की यूलिया ने मेडिसन कीज को शिकस्त दी। टॉप सीड जेसिका पिगुला को फाइनल का टिकट मिल गया। सेमीफाइनल में अमेरिका की ईवा जोविच को सख्त मुकाबले के बाद जेर किया। और ताजदारे हरम को गुलहाए अकीदत से शोहरत की बुलंदियों पर पहुंचने वाले गुलाम फरीद साबरी की आज बरसी। मारूफ कव्वाल को बिछड़े 32 बरस बीत गए। आवाज का सहर आज भी बरकरार।